जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और अब हम बात करेंगे पतंगबाजी पर। पतंगबाजी पर पंजाब में वैसे भी पाबंदी तो लगाई हुई है, लेकिन उसके बाद अभी कुछ अमेंडमेंट्स किए जिस पे नाकाबिले ज़मानत जो है ना, इस वक्त सज़ा जो है वो होगी। क्योंकि आपने इतने सारे वाक़यात सुने होंगे पतंगबाजी के हवाले से कि कभी जो है डोर से जो है कोई ना कोई शख्स जो है वो हलाक हो गया, और बहुत सारी और भी चीज़ें आती हैं। सिर्फ डोरी से ही नहीं, लोग छतों से गिर जाते हैं और अपनी जान जो है वो खो बैठते हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जो है इस वक्त नुमाइंदा लाहौर भी मौजूद है, वकार शौकत साहब। अगर वो भी हैं तो हम उनसे बात कर लेते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी वकार शौकत, वकार ये जो नया चेंज आया है, मेरे ख्याल में तो बहुत अच्छा चेंज है। वो इसलिए कि पतंगबाजी से लोग बाज नहीं आते हैं और फिर जो है वो आगे अपनी जो है ज़मानतें करा लेते हैं और दोबारा से निकल जाते हैं और फिर वहीं पर ही वही हरकत शुरू कर देते हैं जिसके लिए मना किया गया। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए जी, पतंगबाज़ी इंतहाई खतरनाक खेल है जिससे जो है वो काफ़ी लोग जान की बाज़ी भी हार चुके हैं और उसके साथ जो है वो सैकड़ों अफ़राद ज़ख्मी भी हुए। ख़ास तौर पे पतंगबाज़ी का शिकार होने वाले जो मोटरसाइकिल सवार हैं, वो इसका शिकार होते हैं क्योंकि रोड पर जाते हुए अचानक से नामालूम सिमत से जो है वो दौड़ आना और उसी तरह गले में आके दौड़ का इफ़ेक्ट करना यानी फिर जाना, उससे हलाकत भी हुई। लाहौर में बड़े वाक़यात हुए। अभी जो पंजाब हुकूमत की जानिब से एक नया जो है वो ऑर्डिनेंस जो है वो इसमें अमेंडमेंट की गई है, यानी जी जी। 2001 में जो ऑर्डिनेंस था फ्लाइंग जो है वो ऑर्डिनेंस 2001, उसमें तरमीम का फैसला हाँ किया हाँ। गया है। हम्म। जिसमें जो है वो अब जो तमाम दफात हैं फ्लाइट हम्म। जो है वो पतंगबाजी की, उसमें अमेंडमेंट की गई है। अमेंडमेंट ये है कि पहले ये बेलेबल ऑफेंस था, यानी ज़मानत हो जाया करती थी। अब ये नॉन बेलेबल ऑफेंस जो है वो होगा, क्योंकि लोग जो है वो जुर्म करते हैं और उसके बाद अपनी ज़मानत करवा के फिर से दोबारा से उसी जो है वो अपने अमल पर चल पड़ते हैं। लेकिन अब जो फैसला किया गया है उसके मुताबिक ज़मानत नहीं होगी और ये नाकाबिले जुर्म करार दिया गया है। फ्लाइंग जो ऑर्डिनेंस में तरमीम की सिफारिशात पंजाब काबीना को अरसाल कर दी गई हैं। जो फ्लाइंग मैन्युफैक्चरिंग ट्रांसपोर्ट की सहूलत पर जो है वो सजा और जुर्माना होगा। ये भी फैसला किया गया है कि मुलजमान को 3 से 7 साल की सजा और इसके साथ 20 से 50 लाख रुपए तक के जो है वो जुर्माने आयद किए जाएंगे। डोर और धाती तार बरामद पर जो है वो 5 साल से जो तजवीज़ की गई है, हम्म। उसमें पतंगबाजी का जो जुर्म साबित होने पर कम से कम 3 साल जो है वो इसमें कैद होगी। साथ-साथ जो ऑर्डिनेंस में तरमीम के हवाले से जो बातचीत चल रही थी, उसमें बताया गया कि पतंगबाजी का जुर्म के मुर्तकब होने वाले 20 लाख तक जो है उनको जुर्माना किया जाएगा। अदायगी पर मज़ीद 6 माह तक जो है वो सज़ा भुगतना होगी। पतंग बनाने वाले जो हैं, उसके साथ जो ट्रांसपोर्टर जो हैं, जो लेकर आने जाने वाले हैं, उनकी सज़ाओं में भी इज़ाफ़े की जो है वो तजवीज़ की गई है, क्योंकि मुजरिम जो है वो किसी तरह भी मुजरिम का साथ दिया जाए, उनके खिलाफ सख्त अहकामात जो है वो जारी करने के हवाले से ये फैसला किया गया है। इसके साथ ही लाहौर पुलिस की जानिब से ड्रोन कैमरों की मदद से जो है वो पतंगबाजों को पकड़ने के हवाले से कार्रवाइयाँ अमल में लाई जा रही हैं। ड्रोन कैमरे जो है वो उनको फिजा में छोड़ा जाता है ताकि पतंगबाजों का पता चले कि कौन सी छत पर वो हम्म। मौजूद हैं। इसी तरह आईजी पंजाब और सीसीपी लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर की जानिब से तमाम टीमों को अहकाम जारी किए गए हैं कि पतंगबाजों को फौरी तौर पर पकड़ा जाए। इसमें ज़्यादातर जो है वो बच्चे जो है पतंगबाजी करते हुए पकड़े जाते हैं और उनके वालिदैन को गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन कुछ जगह पर ऐसा भी होता है कि पुलिस जो है वो फौरी तौर पर लोगों के घरों में दाखिल होते हैं और इस तरह से जाके शोर शराबा मचता है। मुताबिक जगह पर ऐसी हंगामा रहेगी हुई पुलिस और इलाका मकीनों के दरमियान। लेकिन ये जो एक्ट हुकूमत की जानिब से नॉन बेलेबल ऑफेंस के हवाले से जो फैसला किया गया है इस एक्ट का, इसमें पुलिस को भी जो है वो एक तो इख्तियारात ज़्यादा दिए जाने चाहिए, या फिर उनके जो एसओपीज हैं या उनकी कार्रवाई के दौरान कुछ ऐसे जो चीज़ें हैं जो उनके साथ तय पाई जाएँ पुलिस की जानिब से कि लोगों के घरों में दाखिल होने से पहले कुछ एसओपीज हो या फिर कोई ऐसी चीज़ें हों। हम्म। क्योंकि
متعدد بار ایسا ہوا ہے کہ پولیس والے کسی بھی گھر میں داخل ہوئے ہیں تو آگے سے خواتین کی جانب سے مزاحمت کی گئی ہے کہ آپ ہمارے گھر میں کیوں داخل ہوئے، اور ان تمام وجوہات پر جو ہے وہ کچھ واقعات بھی ہوئے، پولیس والوں کے خلاف درخواستیں بھی جمع کی گئی، اچھا ان کے وقار، خلاف ایک ایک آرگومنٹس ایک میں۔ سوال ہے میرا، یہ کیونکہ آپ کا تعلق جو ہے وہ لاہور سے ہی ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ پرابلم جو ظاہری بات ہے جو مین ہے وہ پتنگ اٹ سیلف تو پرابلم نہیں ہے، مانجا یا ڈوری جو ہے وہ پرابلم ہوتی ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ جب پرانے وقتوں میں جب کھیلا جاتا تھا یہ کھیل تو اس وقت کیا ایسے واقعات پیش آتے تھے کیا، یا پھر اب جو یہ مانجا اور ڈوری بنائی جا رہی ہے اس میں کچھ پرابلم ہے، مین مسئلہ جو ہے وہ کیا آتا ہے؟ دیکھیے جی، اب جو ہے وہ مانجا اور ڈوری کا کنسیپٹ ختم ہو چکا ہے، اب جو ہے وہ دھاتی تار استعمال کی جاتی ہے۔ پہلے دھاگے کے جو ہے وہ دھاگے سے ڈور بنائی جاتی تھی جس کے اوپر مانجا لگایا جاتا تھا، اور وہ جو ہے وہ ٹوٹنے کے قابل ہوتی تھی، تھوڑا سا اسے کھینچنے پر ٹوٹ جاتی تھی۔ اب پتنگ بازی میں مضبوطی زیادہ لانے کی وجہ سے، پرفارمنس اچھی لانے کی وجہ سے انہوں نے ایک پلاسٹک کی ڈور ہے جس کو کیمیکل ڈور کہا جی جاتا ہے، جی وہ متعارف کروائی گئی، اور وہ اس کیمیکل ڈور کی وجہ سے ہلاکتوں کے واقعات سامنے آئے۔ پتنگ بازی جو ہے وہ ایک بہت اچھا کھیل تھا جس میں ہر رنگ و نسل اور جس کو مذہب کو لوگوں نے چھوڑ کر خود سب ہی اس چیز کو جو ہے وہ تہوار۔ خراب کیا، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی ایریا بنایا جائے اور وہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ یہ کام ہو کہ وہاں پر جو پرانے والا جو ڈور ہوتا تھا صرف وہی استعمال کیا جائے اور ایک ایریا بنایا جائے جہاں پہ اس کھیل کو پراپرلی کھیلا جائے؟ ممکن تو ہے، لیکن اس طرح کی جو ہے وہ حکومت کی جانب سے بالکل اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ ایسے بہت سے واقعات سامنے آ چکے ہیں جس کی بنا پر حکومت اب کوئی بھی ایسا فیصلہ لینے کو تیار نہیں۔ بہت سے کھلے علاقے ہیں جہاں پر جو ہے وہ پتنگ بازی کروائی جا سکتی ہے، یہ تہوار منایا جا سکتا ہے، جی مگر جی اس میں جو ترقی پائی گئی ہے اس پتنگ بازی کے کھیل میں، ٹھیک اس ہے۔ کی وجہ سے جو اموات سامنے آئی، اب کوئی جی بھی جی حکومت، ویسے تو وقار کوئی کوئی بھی بھی کھیل جو ہے وہ گھروں پہ اور چھتوں پر اور گلی محلوں میں تو کھیلنا نہیں چاہیے، ہم کہتے ہیں اس کے لیے پراپر گراؤنڈز ہونے چاہیے، پراپر جگہ ہونی چاہیے۔ اگر پتنگ بازی بھی جس طرح میں نے پوچھا کہ پتنگ بازی میں کوئی نقصان ہے، آپ نے کہا کہ جو پرانی والی جو ڈور جس طرح بنائی جاتی تھی اس میں کوئی نقصان نہیں ہوتا تھا، نہ ہی اس میں کوئی حادثہ کبھی پیش آیا، تو اگر اس کے لیے پرانے گراؤنڈ بنائے جائیں اور وہی پرانی ڈور جو فوراً ٹوٹ جاتی ہے جس سے انسانی جان کو نقصان نہیں ہوتا وہ ہو، تو شاید یہ کھیل جو ہے یہ کبھی بھی جو ہے نا ختم نہیں ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ اور ویسے بھی گلی محلوں میں یہ اتنا حکومتوں کو چاہیے کہ گراؤنڈز بنائیں، کھیل کی جگہ بنائیں، بنسبت اس کے کہ بند کرنے کے کچھ ان کا آلٹرنیٹیو ضرور ہونا چاہیے۔ اور لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ پلیز کوئی بھی گیمز اور کھیل، ایون آپ بال سے بھی آپ لوگ کھیل رہے ہوتے ہیں نا، سیریسلی کبھی آپ لوگ نقصان پہنچاتے ہیں کھڑکیوں کو، کبھی نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں انسانوں کو، کسی کو بال لگ جاتی ہے یا گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے، ان کے شیشوں کو نقصان پہنچتا ہے، تو ان پہ بھی ہمیں نوٹس کرنا چاہیے کہ صرف کہ حکومت جو ہے وہ اتنے گراؤنڈز بنائے کہ بچے وہاں جا کر کھیلیں، ایون بڑوں کے لیے بھی کوئی انٹرٹینمنٹ کے لیے سپورٹس اور گراؤنڈز ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی بھی جائیں گے بریک کی جانب، بریک کے بعد پھر ملتے ہیں، ہمارے ساتھ ہی رہیں۔